तारीख की कुछ गलतियां ऐसी होती हैं जो कभी भुलाई नहीं जा सकती। एक ही रात, एक ही मुल्क, लेकिन दो हिस्सों में बटा हुआ, जिसका एक बाजू हजारों मील दूर था। वो ख्वाब जो कैदे आजम ने देखा था, वो 1971 में एक होलनाक हकीकत में कैसे बदल गया। मशरकी पाकिस्तान क्यों अलग हुआ और वो कौन सी ताकतें थी जो इस तकसीम की जिम्मेदार थीं। खून खराबा, आंसू और एक कौम के टुकड़े। इस अजीम अलमिये के पीछे छुपे वो राज क्या थे जो आज भी हमारी नस्लों के लिए एक सवालिया निशान हैं। आज हम पाकिस्तान की तारीख के इसी दर्दनाक बाब को खोलेंगे, जब यकजा वतन दो टुकड़ों में बट गया और एक नए मुल्क बांग्लादेश ने जन्म लिया। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप देख रहे हैं हिस्टोरिकल सीरीज। पाकिस्तान की तारीख पर मबनी हमारी सिलसिलावार वीडियो की ये चौथी किस्त है। आज हम एक ऐसे मोड़ पर बात करेंगे जब हमारे वतन के दो हिस्से हो गए और एक नए मुल्क बांग्लादेश ने जन्म लिया। पाकिस्तान को अपने कयाम के बाद एक मजबूत जमहूरी मुस्तकबिल की राह पर गामजन होना था। ये तय था कि इसे आईनी असूलों पर चलाया जाएगा, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा हो ना सका। हमारी पिछली किस्तों में हमने देखा कि कैसे कयाम के फौरन बाद से ही पाकिस्तानी सियासत में उलझने और उतार चढ़ाव शुरू हो गए और ये कशमकश 1970 की दिहाई तक पहुंच गई। ये वो दौर था जब पाकिस्तान के अंदरूनी हालात ने इंतहाई तेजी से करवट ली और एक बड़े तूफान की पेशगोई करने लगे। इस बुनियादी मसले की जड़ मगरबी और मशरकी पाकिस्तान के दरमियान बढ़ते हुए जुगराफाई और सकाफती इख्तलाफात में पेवस्त थी। मगरबी पाकिस्तान के रस्म रिवाज, जबान और तर्ज जिंदगी मशरकी हिस्से से बिल्कुल मुख्तलिफ थे। मशरकी पाकिस्तान में नाखुशगवारियां बढ़ती जा रही थी। वो महसूस करते थे कि उन्हें अपने हकूक से महरूम रखा जा रहा है और इनकी आवाज को मुसलसल दबाया जा रहा है। इनका ये भी गिला था कि मगरबी पाकिस्तान को तरक्की का महवर समझा जाता है, जबकि मशरकी हिस्सा नजरअंदाज हो रहा था। 1970 में मुनअकिद होने वाले आम इंतखाबात ने इस सूरत हाल को एक खतरनाक मोड़ पर पहुंचा दिया। अवामी लीग, जिसकी क़ियादत शेख मुजीबुर रहमान कर रहे थे, जिन्होंने मशरकी पाकिस्तान में बेमिसाल अक्सरियत हासिल की और आईनी तौर पर उन्हें मरकजी हुकूमत बनाने का हक मिल गया। दूसरी जानिब मगरबी पाकिस्तान में जुल्फकार अली भुट्टो की पीपल्स पार्टी ने अपनी अक्सरियत हासिल की, लेकिन कौमी असम्बली में अवामी लीग की वाज़े अक्सरियत थी। इंतखाबात के बाद हुकूमत साजी पर शदीद इख्तलाफात और तातुल ने सियासी कशीदगी को अरूज पर पहुंचा दिया। मशरकी पाकिस्तान के अवाम की ये शदीद ख्वाहिश थी कि उन्हें इनका हक मिले, मगर मगरबी पाकिस्तान की क़ियादत ने अवामी लीग को इक़्तिदार मुंतकिल करने से गुरेज किया। ये वो लम्हा था जब दोनों हिस्सों के दिलों में दूरी बढ़ती गई और हालात इंतहाई तेजी से खराब होते चले गए। 1971 का साल आते आते ये सूरत हाल एक ऐसे मकाम पर पहुंच गई जहां मफाहमत और बातचीत के तमाम रास्ते बंद हो चुके थे। फौजी कार्रवाई का खौफ हर तरफ मंडलाने लगा। इस दौरान भारतीय मदाखलत ने आग पर तेल का काम किया। भारत ने मशरकी पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में फ़ाल किरदार अदा करना शुरू कर दिया और अलह
علیحدگی پسند عناصر کو ہر ممکن مدد فراہم کی۔ مکتوب باہنی نامی ایک عسکری تنظیم بنا کر مشرقی پاکستان میں سرگرمیاں بڑھا دی گئی۔ ان تمام عوامل کے نتیجے میں پاکستانی فوج کو مشرقی پاکستان میں ایک بڑی کارروائی کرنے کا آغاز کرنا پڑا، جس نے حالات کو مزید ابتر کر دیا اور ملک کو ایک بڑے انسانی و فوجی سانحے کی طرف دھکیل دیا، اور پھر آخرکار وہ ہولناک دن آن پہنچا جو تاریخ میں کبھی بھلایا نہیں جا سکے گا۔ 16 دسمبر 1971 کو مشرقی پاکستان سے الگ ہو کر ایک نئے آزاد ملک بنگلہ دیش کے طور پر سامنے آیا۔ یہ محض ایک جغرافیائی تقسیم نہیں تھی، بلکہ ایک قوم کا دل ٹوٹنے، لاکھوں آنکھوں میں آنسوں اور ایک گہرا تاریخی زخم تھا۔ پاکستان کی تاریخ میں محمد علی جناح اور ذوالفقار علی بھٹو جیسے دو طاقتور رہنماؤں کا کردار بہت نمایاں ہے۔ WP والپرٹ کی شاہراہ آفاق کتاب جناح آف پاکستان اس بات کو سمجھنے کے لیے کلیدی حیثیت رکھتی ہے کہ قائد اعظم نے پاکستان اور آئین کے بارے میں کیا تصور پیش کیا تھا۔ والپرٹ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ قائد اعظم ایک بالغ نظر، مدبر اور بصیرت رکھنے والے رہنما تھے۔ ان کا خواب تھا کہ پاکستان ایک جمہوری، آئینی اور پرامن ریاست بنے، جہاں قانون کی حکمرانی ہو اور ہر شہری کو برابر کے حقوق حاصل ہوں۔ وہ یہ بھی چاہتے تھے کہ ان کی کتاب، سرکاری کتاب، لاکھوں کی تعداد میں خرید کر تقسیم کی جائے تاکہ ہر شہری ریاست کے بنیادی اصولوں سے واقف ہو۔ قائد اعظم کے بعد لیاقت علی خان ان کے حقیقی وارث بنے اور ان کی نظریات کو آگے بڑھانے کی مخلصانہ کوشش کی۔ تاہم جب جنرل ایوب نے اقتدار سنبھالا تو جمہوری اقتدار اور آئینی اصولوں کو نظر انداز کیا گیا، جس نے ایک نئے سیاسی دور کا آغاز کیا۔ اس دور کے بعد منظر عام پر آنے والے ذوالفقار علی بھٹو بھی قائد اعظم کی طرح اعلیٰ تعلیم یافتہ، ذہین اور قابل شخص تھے، لیکن ان کی سوچ میں بنیادی فرق تھا۔ بھٹو صاحب نے نظریات کی بجائے عملیات پسندی کو اپنایا، یعنی وہ اپنے سیاسی مقصد کے حصول کے لیے ہر ممکن حربے کو جائز سمجھتے تھے، چاہے اس کے لیے اصولوں سے ہٹنا ہی کیوں نہ پڑے۔ ان کا یہ قول کہ میں ہر صورتحال میں اقتدار حاصل کروں گا اور میں ملک کے دونوں حصوں میں اقتدار چاہتا ہوں، ان کے مضبوط سیاسی عزائم اور اقتدار پر مکمل کنٹرول کی خواہش کو ظاہر کرتا ہے۔ 1971 کا سانحہ صرف فوجی شکست نہیں تھی، بلکہ دہائیوں کی سیاسی غلطیوں، قائدانہ بصیرت میں فرق اور عوام کی امنگوں کو نظر انداز کرنے کا ایک بھیانک نتیجہ تھا۔ پاکستان کی تاریخ کا یہ باب، جس میں ہم نے 1971 کے دردناک سانحے کو تفصیل سے دیکھا، اس بات کا ثبوت ہے کہ قومی یکجہتی اور قائدانہ بصیرت کتنی اہم ہے۔ اس المیے نے نہ صرف ہمارے جغرافیے کو بدلا، بلکہ قوم کو ایک گہرا سبق بھی دیا۔ آج کی اس قسط میں ہم نے مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے اسباب، اس میں شامل اہم سیاسی رہنماؤں کے کردار کا تفصیلی جائزہ لیا، لیکن پاکستان کی تاریخ کا سفر یہیں ختم نہیں ہوتا۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس بڑے صدمے کے بعد پاکستان نے کیسے خود کو سنبھالا، کن نئے چیلنجز کا سامنا کیا اور کیسے ایک نئی سمت کی طرف بڑھا۔ پاکستان کی تاریخ کی اگلی یعنی 5ویں قسط میں ہم اس سفر کو آگے بڑھائیں گے۔ ہم 1971 کے بعد پاکستان نئے آئین کی تشکیل اور سیاسی اور سماجی بحالی کی کوششوں پر گہرائی سے بات کریں گے۔ ہسٹوریکل سیریز کے ساتھ جڑے رہیں تاکہ آپ
पाकिस्तान की इस शानदार और बाज औकात मुश्किल तारीख के हर मोड़ से वाकिफ रहें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आप अगली दिलचस्प किस्त से महरूम ना रहें।